अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल-यौम यौमुल अहद 11 जमादी उस्सानी 1445 हिजरी। आज पीर का दिन है, जिसको सोमवार का दिन भी कहा जाता। दिसंबर की 25 तारीख 2023। इंशाअल्लाह अब हम अपनी कुरान क्लास शुरू करते हैं। आज हम सूरह ज़ुखरुफ आयत नंबर 66 से इंशाअल्लाह शुरू करेंगे। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबियाई वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। हल यंज़ुरूना, क्या वो इंतज़ार कर रहे हैं, इल्ला स्साअता, सिर्फ क़यामत का, अन तातियहुम बग़्ततन, कि वो उनके ऊपर अचानक आ जाए, वहुम ला यशउरून, और उन्हें शऊर भी ना हो। क्या वो इंतज़ार कर रहे हैं क़यामत का, तो याद रखें कि वो उनके ऊपर अचानक आ जाएगी और उन्हें उसका शऊर भी नहीं होगा। यानी अगर मुशरिकीन मक्का, कुफ़ार मक्का ईमान नहीं ले आ रहे हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को नहीं मान रहे हैं, उनके सामने जो हक़ पेश किया जा रहा है उसको नहीं मान रहे हैं, तो क्या वो इस बात का इंतज़ार कर रहे हैं कि क़यामत आ जाए? तो याद रखो कि क़यामत तो अचानक आ जाएगी, और फिर ये कि उसका तुम्हें शऊर भी नहीं होगा। अल्लाह अल्लाक़िल्लाउ यौमइज़िन, तो तमाम दोस्त इस दिन, बाज़ुहुम लिबाज़िन, इनमें से बाज़ बाज़ के लिए अदुव्वुन, दुश्मन हो जाएंगे, इल्लल मुत्तक़ीन, सिवाय मुत्तक़ियों के। जब क़यामत बर्पा हो जाएगी तो क़यामत के दिन क्या होगा कि गहरे दोस्त भी जो है वो आपस में एक दूसरे के दुश्मन हो जाएंगे, सिवाय परहेजगारों के। तो जैसे कि दुनिया में तो लोग जो सो अक्सर, जो ख़ास तौर पे जो मुशरिक होता है, कुफ़ार होता है, जो ईमान वाले नहीं होते हैं, उनकी दोस्तियां दुनिया में कुफ्र और शिर्क के बुनियाद पर ही होती है, दुनिया के मफादात की वजह से ही होती है। तो कल क़यामत में वो आपस में एक दूसरे के दुश्मन हो जाएंगे, और एक दूसरे के दुश्मन इस लिहाज से भी हो जाएंगे कि दुनिया में वो अपनी दोस्तियों की वजह से, मोहब्बतों की वजह से एक दूसरे को गलत गुमराह, ये खुद गुमराह हुए, दूसरों को गुमराह किया, किसी ने अपने दोस्त के नक्शे कदम पर चलकर गुमराह हुआ। तो जब क़यामत में देख लेंगे कि हमारे हाल जो सो फलां के पीछे हम चलने से ये हाल हुआ, फलां ने हमको गुमराह कर दिया था जिसके वजह से हम जो सो ये हालत हुई है, तो आपस में एक दूसरे के दुश्मन हो जाएंगे। अगरचे कि दुनिया में बहुत ज़्यादा एक दूसरे से मोहब्बत करते थे होंगे, एक दूसरे के पीरी मुरीदी में मुब्तला थे होंगे, वो एक दूसरे को जो सो कदर करते थे होंगे, लेकिन जब हकीकत देख लेंगे कि इनके पीछे चलकर हम जो सो ये उनके हमारी ये हाल हुआ है, या ये हमारे बड़े हमको गुमराह किए हैं, या हम उनके पीछे अंधे बनकर चलते थे, ये हमारा दोस्त था, हम उसकी बात मानकर जो सो उसके पीछे चला करते थे, तो जो नतीजा निकलेगा उस दिन, जिसके वजह से वो आपस में दुश्मन हो जाएंगे, सिवाय मुत्तकियों के। जो मुत्तकी होगा, दुनिया में भी अगर किसी ने एक दूसरे से मुत्तकी परहेजगार जो होते हैं, वो आपस में दीन के निस्बत से मोहब्बत कर रहे होते हैं, दीन के वजह से आपस में एक दूसरे को पसंद कर रहे होते हैं। जैसे कि इस्लाम के अंदर, दीन के अंदर एक बहुत बड़ा आला मुकाम है, जिसको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि इंसान जो सो किसी अपने दूसरे मुसलमान भाई से सिर्फ दीन की निस्बत से मोहब्बत करे, उसका दुनियावी कोई गरज ना हो, सिर्फ दीन के खातिर ये हमारा दीनी भाई है, इस वजह से उससे मोहब्बत की जाए, क्योंकि ये अल्लाह पर ईमान ले आता है, इस वजह से उससे नफरत मोहब्बत की जाए। और इसके साथ साथ जो कुफ़ार है, जो मुशरिक है, जो अल्लाह के दुश्मन है, उनसे भी हमारी दुश्मनी होगी, इस वजह से कि ये हमारे अल्लाह के दुश्मन है, अगरचे कि वो हमारा रिश्तेदार ही क्यों ना हो। जैसे कि सहाबा के अंदर बहुत सारी ऐसी मिसालें मौजूद है कि रिश्तेदार होते थे, लेकिन वो उनसे ऐसी दुश्मनी निभाते थे जैसे कि कोई इंसान, जिसे खासतौर पर जंग वगैरह में भी होता था, और कहते कि तुम तो अल्लाह के बागी हो, तुम तो अल्लाह के दुश्मन हो, तो हमारा तुम्हारे से क्या ताल्लुक है। उसके बरक्स में किसी के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, रिश्तेदारी नहीं है, कुछ नहीं है, उसके लिए अपनी जान निछावर कर देते, सिर्फ इस वजह से कि ये तो दीनी भाई है, इसने अल्लाह से मोहब्बत करता है तो हम उससे मोहब्बत करते हैं। तो दीन के अंदर अल्लाह के खातिर बुग़्ज़ और अल्लाह के खातिर दोस्ती, ये बहुत बड़ा मुकाम है। तो वही लोग मुत्तकी है। तो जो मुत्तकी होंगे, उन लोगों के दुनिया में भी दोस्तियां जो सो दीन के बुनियाद पर होगी, तो फिर कल क़यामत में भी वो दोस्तियां बरकरार रहेंगी, और उनमें वो आपस में दुश्मनियां नहीं होंगी। या इबादी, ए मेरे बंदो, ला खौफुन अलैकुम,
کوئی خوف نہیں تمہیں الیوم آج کے دن، ولا انتم تحزنون اور نہ ہی تم غمگین ہوگے. یعنی اللہ تعالیٰ کل قیامت میں کہے گا اے میرے بندو آج کے دن نہ تو تم پر کوئی خوف ہوگا اور نہ تم غمگین ہوں گے. لیکن یہ کون ہے؟ ہر اللہ کا بندہ نہیں. الذین آمنوا جو لوگ ایمان لے آئے بھی آیاتنا ہماری نشانیوں پر، وکانوا مسلمین اور وہ تھے مسلمان یعنی فرما بردار. یعنی اللہ کے وہ بندے جو اللہ کی آیتوں پر ایمان لے آئے تھے اور وہ اللہ کے فرما بردار تھے، ایسے بندوں کو کل قیامت میں کہا جائے گا اے میرے بندو آج کے دن نہ تمہارے لیے کوئی خوف ہے نہ ہی تمہیں غم ہے. خوف کس بات کا؟ کہ اب مستقبل جو قیامت کا دن ہوگا، جب حساب کتاب ہو رہا ہوگا تو میرے ساتھ آگے کی منزل کیا ہوگی، میرے ساتھ کیا کچھ بنے گا، اس کا کوئی خوف نہیں ہوگا. اور غم پیچھے جو چھوڑ کے آئے ہیں دنیا میں، جو اگر مال و دولت تھا، بڑے بڑے محلات تھے، اتنی ساری دولتیں تھی، سب تو چھوڑ کے آئے، اب ہم کو کیا ملے گا اس کا بھی غم نہیں ہوگا. کیونکہ جو کچھ انہوں نے دنیا میں چھوڑا ہوگا اس سے کہیں زیادہ اللہ تعالیٰ ان کو نوازے گا اور آگے کی منزل بہتر سے بہتر ہوگی. اس وجہ سے وہ لوگ جو ایمان لے آئے اور مسلمان تھے ان لوگوں کو کہا جائے گا نہ تمہارے اوپر کوئی خوف ہے نہ ہی تمہارے لیے کوئی غم ہے. ادخلوا الجنت تم داخل ہو جاؤ جنت میں، انتم و ازواجکم تم اور تمہاری بیوییں، تحبرون خوشی خوشی. یعنی اور ان کو کہا جائے گا، ایک تو پہلے کہا جائے گا نہ تمہارے لیے کوئی غم ہے نہ تم کو پریشانی ہے، پھر آگے کہا جائے گا کہ تم جنت میں داخل ہو جاؤ تم اور تمہاری بیویاں خوشی کے ساتھ. یعنی کوئی تم کو غم و فکر نہیں ہے بلکہ تم جنتوں میں داخل ہو جاؤ خوشی خوشی. یطاف علیہم آگے پیچھے ان کے دو پھیرے کیے جا رہے ہوں گے، بصافن بصحافن رکابیاں من ذہب سونے کے، وہ اکوابن اور جام جو گلاس وغیرہ ہوتے ہیں، وہ فیہا اور اس میں ہوگا ما تشتہی انفسو جو کچھ خواہش کریں گے چاہیں گے نفس، وتلذل آئین اور جو لذت پائیں گے ان کی آنکھیں، وانتم فیہا خالدون اور تم اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہو گے. یعنی ان کو جب کہا جائے گا کہ جنت میں داخل ہو جاؤ اور جب جنت میں داخل ہو جائیں گے تو ان کے آگے پیچھے جو سونے کے رکابیاں اور سونے کے گلاس جو ہے جس میں مشروبات دیے جاتے ہیں، پینے کی چیزیں دی جاتی ہے، یعنی رکابیوں میں کھانے کی چیزیں اور پینے کے پیالوں میں جو سونے چاندی کے ہوں گے اس کا دور ہوگا، اور اس میں جو وہ چاہیں گے جو ان کا دل خواہش کرے گا وہ میسر ہوگا، اور ان کی آنکھیں جس چیز سے لذت پائیں گی وہ سب کچھ ان کے لیے میسر ہوں گی. اور کہا جائے گا کہ اس میں تم ہمیشہ رہو. دیکھیں کتنی بڑی نعمت ہے، کتنا بڑا جو انعام ہے جب کہا جائے گا کہ تم اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہو. دنیا کی زندگی کتنی تھی؟ مشکل سے 70 سال 80 سال ایوریج لوگوں کی زندگیاں ہوتی ہے، کئی تو اس سے پہلے ہی وفات پا جاتے ہیں. زیادہ سے زیادہ 70 80 سال لوگوں کی عام طور پر زندگی ہوتی ہے. اس میں ہم نے بچپن میں 15 20 سال تو ایسے ہی بچپن میں گزر چلے جاتا ہے، اور جوانی کے زندگی میں بھی لوگ اکثر جو غفلت اور بھول بھلائیے میں ہی رہتے ہیں. لے دے کے جو 15 20 سال 31 سال کی جو زندگی ہوتی ہے جس میں انسان تقریباً تھوڑا بہت شعور ہوتا ہے، تو وہ تھوڑی سی زندگی اگر انسان اللہ کے مرضی کے مطابق گزار لے، رب چاہی زندگی گزارے، نہ کہ من چاہی بلکہ اپنے خواہشات کو اللہ کے مطیع و فرما بردار کر دیں، اپنے خواہشات کو جو اللہ کے فرمادات کے مطابق اور اللہ کی مرضی کے مطابق اگر تابع کر لیں. یہ 60 سال 50 سال کی جو زندگی ہے اس میں جتنی بھی زندگی ہم کو اللہ نے شعور دیا ہے، اس میں اگر ہم چند سالوں کی زندگی میں اگر قربانیاں دے لیں اپنی خواہشات کو، اور اپنی خواہشات کو اللہ کے خواہشات کے اور اللہ کی مرضی کے تابع کر لیں، تو کیا ہوگا کہ انہیں جنتوں میں داخل کیا جائے گا. نہ صرف انہیں، ان کی بیویوں کو بھی کہا جائے گا، یعنی عورتوں کو شوہروں کے ساتھ، شوہروں کو بیویوں کے ساتھ، یعنی جوڑوں کے ساتھ. تو اس طریقے سے، لیکن شرط کیا ہے کہ وہ بھی ایمان والے ہوں، وہ بھی متقی اور پرہیزگار ہو. ایسا نہیں ہوگا
کہ اگر شوہر جو سو نیک و پرہیزگار ہے، بیوی بد دین ہے تو اس کو داخل کیا جائے گا، یا بیوی جو سو نیک و پرہیزگار ہے تو اس کے ساتھ اس کے شوہر کو بھی داخل کر دیا جائے گا؟ ایسا نہیں، اگر دونوں کے دونوں ایمان والے ہیں تب ان کو کہا جائے گا۔ تو بہرحال تو یہ دونوں کے دونوں جوڑوں کے ساتھ داخل ہو جاؤ، اور وہاں پر ان کے لیے مہمان نوازی کے طور پر کیا ہوگا کہ ان کو جو سو ان کی سونے چاندی کے رکابیاں اور گلاس، اور جن میں مشروبات پیش کی جاتی ہیں، اور ان کے دل جو چیز خواہش کریں گے وہ سب کچھ ہوگا، ان کی آنکھیں جس سے لذت پائیں وہ حاصل ہوگا، اور ان سے کہا جائے گا کہ اس میں تم فیہا خالدون، اس میں تم ہمیشہ رہو۔ یہ ہمیشہ کتنا ہے؟ چند سال، چند مہینے، چند دن نہیں، لا تعداد، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنت ہوگی۔ تو اس ہمیشہ ہمیشہ کی جنت پانے کے لیے اگر ہم تھوڑا سا اس دنیا کی زندگی میں قربانیاں دے دیں، ایسا بھی نہیں ہے کہ دنیا میں اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایسی تکلیفیں دے رکھا ہے جیسے کہ کچھ مذہبوں میں لوگوں نے جو سو سمجھ رکھا ہے کہ ان کے مذہب پہ اگر چلنا ہو تو کسی نے کہا کہ جو سو رہبانیت اختیار کرنا پڑے گا، کہ زندگی بھر ان کو شادی نہیں کرنی ہے، وہ جو سو شادی کرے بغیر زندگی گزارتے ہیں۔ کوئی سمجھ رکھا ہے کہ کسی کو عورتیں جو سو نن بن جاتی ہیں کسی مذہب میں، کوئی جو سو دیوداس بن جاتی ہیں، اور کہیں پر جو سو مرد جو سو شادیاں نہیں کرتے ہیں، کوئی کہتا ہے کہ جو سو دنیا کو چھوڑ کر بیابانوں میں نکل جاؤ، جنگلوں میں نکل جاؤ، دنیا کو ترک کر دو، اور جو سو اس طریقے سے کرو تو دین حاصل ہوگا، اور جو سو اپنے رب کو حاصل کریں گے۔ نہیں، اس دین میں یہ ہمارے اس دین کی خاصیت یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ لا رہبانیت فی الاسلام، اسلام میں کوئی رہبانیت نہیں ہے۔ اسلام میں کبھی یہ نہیں کہا گیا کہ تم شادیاں مت کرو، تم کاروبار مت کرو، تم تجارت مت کرو، بالکل اللہ کے خاطر بھوکے پیاسے رہ کے جنگلوں میں چلے جاؤ اور تپسیا کرو، نہیں، بلکہ کہا کہ دین کے ساتھ ساتھ دنیا بھی کماؤ، دنیا کے اپنے حصے کو مت بھولو، دنیا میں اچھا کھاؤ پیو، لیکن کیا ہے، حرام سے بچتے رہو، حلال کی استعمال کرو۔ اسی طریقے سے جو اللہ تعالیٰ نے جو حدود قائم کر دیے ان حدود کے آگے مت بڑھو، اور اللہ نے جو احکامات بیان کیے اس کی اطاعت و فرما برداری کرو۔ تھوڑے سے ڈوز ہیں، تھوڑے سے ڈو ناٹس ہیں، اور تھوڑی سی کچھ ذمہ داریاں ہیں، اس کو نبھانا ہے۔ تو یہ چھوٹی سی زندگی میں اگر ہم اللہ کی اطاعت و فرما برداری کر لیے تو انسان کامیاب ہو گیا، اور ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی کامیاب ہو جائے گی۔ ذرا غور کریں، کبھی توجہ دیں۔ مثال کے طور پر ہم میں سے کچھ لوگ جو اوورسیز میں کام کر رہے ہوتے ہیں، پردیس میں کام کر رہے ہوتے ہیں، ان لوگوں کی سوچ کیا ہوتی ہے؟ بھائی ہم اس ملک میں پردیس میں ہیں، کچھ عرصے تک رہیں گے، بعد میں واپس اپنے ملک چلے جائیں گے، یہاں پر جیسے بھی تکلیف میں ہو، مصیبت میں ہو، پریشانی میں ہو، وقت گزر جائے، ہم جب واپس اپنے ملک جائیں گے تو آرام کی زندگی گزاریں گے، یہاں پر خرچ نہیں کریں گے، یہاں پر خرچ سے پرہیز کریں گے، تھوڑا خواہشات کو روک لیں گے، اور ہم تھوڑا پیسہ جمع کر واپس اپنے ملک بھیج لیں گے، تاکہ پھر ہم وہاں پر جا کر سکون سے جی سکیں، اپنی باقی کی جو زندگی ہے، جو ریٹائرمنٹ کی جو لائف ہے، وہ ذرا سکون سے گزاریں۔ تو اس طریقے سے دنیا میں بھی ہم سوچ رہے ہوتے ہیں کہ یہ عارضی زندگی ہے، اس میں تھوڑا سا صبر کر لو، تھوڑی سی قربانیاں دے لو، پھر اپنے ملک میں، اپنے وطن میں جب جائیں گے تو آرام سے جئیں گے۔ تو اس سے بھی زیادہ کہیں معنی میں حقیقت میں جو ہے، یہ دنیا کی زندگی سے کمپیئر کیا جائے تو آخرت کی زندگی ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی ہے۔ تو اس دنیا کی زندگی میں تھوڑا سا ہم کمپرومائز کر لیں، تھوڑا سا اپنے خواہشات کو قربان کر دیں، اور اس کے بعد پھر جو ہمیشہ ہمیشہ کے جو فائدے ہیں اس کا تو حساب ہی نہیں ہے۔ وَتِلْكَ الْجَنَّةُ، اور یہ جنت، الَّتِي اُورِثْتُمُوهَا، جس کے تم وارث بنائے گئے ہو، بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، اس کے سبب جو تم عمل کیا کرتے تھے۔ دیکھیں، اللہ تعالیٰ کل کہے گا یا فرشتے کہیں گے، یہ جنت اس کے تم وارث بنائے گئے ہو اس سبب کے جو تم دنیا میں عمل کرتے تھے۔ یعنی ایسا نہیں ہے کہ الٹ ٹپ جس کو چاہے اس کو جنت بانٹ دی جائے گی مرضی کے مطابق، یا اسے بکھیر کے جو سو پھینک کے، یا تو کسی کو جو سو لاٹری کے طور پر دے دیا جائے گا۔ نہیں، دنیا میں محنت کرنی پڑے گی، دنیا میں جو سو اپنے نفس کو قربان کرنا پڑے گا، اپنے خواہشات نفس کو قربان کرنا پڑے گا، شیطان وسوسے ڈالے گا، دنیا کے اندر ٹیمپٹیشنز ہوں گے کہ حرام کو اختیار کر لے، حلال کو چھوڑ دے، اللہ کی اطاعت و فرما برداری کو چھوڑ دے، دنیا کے مطابق دنیا کی جو رنگینیاں ہیں اس میں مبتلا ہو جا،
कल क़यामत को किसने देखा, मौत को किसने देखा, मरने के बाद क्या होगा किसको पता है। ये आज की दुनिया यही दुनिया है, इसमें मौज कर लो, इसमें फ़ायदे उठा लो, कल को किसने देखा है। इस तरीके की सोच, इस तरीके के टेम्पटेशंस आएंगे, लेकिन जब इंसान उन तमाम से हटते हुए, उन तमाम को जो सो बाजू रखते हुए जब मेहनत और मशक्क़त करेगा, दुनिया में मेहनत करेगा, अमल करेगा, तो अल्लाह ताला कल क़यामत में कहेगा ये जन्नत तुम्हारे उन आमाल का बदला है, ये जन्नत तुम्हें विरासत में मिल रही है उन तुम्हारे आमाल के बदले में। तो पता क्या चला, आमाल करने के बाद जन्नत की तवक्को की जा सकती है। आज हम मुसलमानों का हाल क्या है, हमारे आमाल तो पूरे के पूरे दीन के मुताबिक हरगिज़ नहीं होते हैं, उससे खिलाफ होते हैं। नेक आमाल और जो अल्लाह ने इबादतें का हुक्म दिया है, उससे हम कोसों दूर होते हैं। हलाल का जो अल्लाह ने हुक्म दिया है, उसका हम तमीज़ नहीं करते। हराम हमारी ज़िंदगियों में रच बस गया है, फिर भी हम क्या उम्मीद करते हैं कि हम इधर मरें और इधर जन्नत में चले जाएँगे, और हम समझते हैं कि फ़लाँ का दामन पकड़कर हम जन्नत में चले जाएँगे, फ़लाँ हमारी बख्शिश करवा लेंगे, फ़लाँ हमको जो सो क्या कहते हैं कि फ़लाँ के वसीले से, फ़लाँ के तुफ़ैल से हम जन्नत में चले जाएँगे। नहीं, ऐसा नहीं होगा। सबसे पहले इब्तिदाई तौर पर इंसान के खुद अकाइद दुरुस्त हो, उसके आमाल दुरुस्त हो। हाँ, ये और बात है कि उसने आमाल तो नेक किए हों, मुवाहिद तो था हो, इत्तिबा सुन्नत तो करता था हो, लेकिन कुछ इंसानी तकाज़े की वजह से कुछ गुनाह और कोताहियाँ हो गई थी, कुछ गलतियाँ हो गई थी, तो वहाँ पर तो अल्लाह ताला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, सहाबा को, बुजुर्गान दीन को ये क्या कहते हैं, ये एजाज़ अता फरमाएगा कि उनको कहेगा कि तुम फलां फलां मेरे बंदों की सिफारिश करो, मैं तुम्हारी सिफारिश को कबूल करूँगा। तो इस तरीके से तो शफाअत तो होगी, लेकिन सिर्फ़ उन लोगों की होगी जो दुनिया में अल्लाह के अहकाम के मुताबिक ज़िंदगी गुज़ारते थे, अल्लाह के अहकामात के मुताबिक ज़िंदगी तो गुज़ारा, लेकिन कुछ कोताहियाँ हो गई थी। तो ऐसे लोगों के लिए तो है, वरना तो लेकिन हम जैसे आज मुसलमान हैं, उन लोगों पर अल्लाह ही रहम करे। हमारा अमाल तो कुछ नहीं है, अकाइद भी बिगड़े हुए हैं, फिर हमारा ज़ाम और खुशफ़हमी क्या है कि हम ही जन्नती हैं, और जो हमारे बुरे अमाल पर नकीर करे, उनके बारे में लोग अलक़ाब लगा देते हैं, कहते हैं कि फ़लाँ तो वो है, फ़लाँ तो बद्दीन है, फ़लाँ तो औलिया अल्लाह के बुज़ुर्गान दीन के गुस्ताख़ है। क्यों? कि हमारी जो हम जिस तरीके के दीन पे चलते हैं, वो उसके मुखालिफ कहता है। अगरचे कि वो कुरान और हदीस के मुताबिक ही क्यों ना हो, हम उसको सुनना नहीं चाहते। तो बहरहाल दुनिया की ज़िंदगी फ़ानी है, थोड़ी-सी है, इसमें हम अल्लाह की मर्ज़ी के मुताबिक अगर जी लेंगे, तो ये सारी नेमतें इंशाअल्लाह हासिल होगी। लकुम फ़ीहा, तुम्हारे लिए इसमें होंगे फ़ाकिहतुन कसीरतुन, बहुत कसरत से मेवे, मिन्हा ताकुलून, इसमें से तुम खाओगे। यानी जन्नत में क्या होगा, कसरत से तुम्हारे लिए मेवे होंगे जिसमें से तुम खाओगे। इन्नल मुजरिमीना, बेशक मुजरिम, फी अजाबी जहन्नमा, जहन्नम की अजाब में खालिदून, हमेशा रहेंगे। अल्लाह महफूज रखे। देखें, जहाँ भी जन्नतियों का जिक्र होता है तो फिर फौरन जहन्नमियों का जिक्र होता है। जहाँ पर ईमान वालों का जिक्र होता है तो फिर वहाँ पर कुफ़ार और मुशरिकीन का जिक्र होता है। तो इससे पहले चंद आयतों में अल्लाह ताला ने जन्नतियों का अहवाल बयान किया, तो अब कहा जा रहा कि बेशक मुजरिम लोग जो है वो जहन्नम की अजाब में हमेशा रहेंगे। ला युख ला युफत्तरु अनहुम, हल्का ना किया जाएगा उनसे, वहुम फीही मुबलिसून, और वो उसमें बिल्कुल मायूस ना उम्मीद होके पड़े हुए रहेंगे। यानी अब जहन्नम में जहाँ पर जन्नत हमेशा हमेशा के लिए है, वहीं पर जहन्नम भी जहन्नमियों के लिए हमेशा हमेशा के लिए रहेगी। और ऐसा नहीं है कि चंद महीने चंद साल के बाद उनके ऊपर से अजाब को हल्का किया जाएगा, हमेशा हमेशा उसमें पड़े रहेंगे, और बिल्कुल नाउमीद होकर मायूस होकर उसमें पड़े हुए रहेंगे। वमा ज़लमनाहुम, और हमने उन पर जुल्म नहीं किया, वलाकिन कानू, और लेकिन वो थे, हुमुज़ ज़ालिमून, वही ज़ालिम थे। देखें, अल्लाह ताला कह रहे हैं कि हमने उन पर जुल्म नहीं किया, दर हकीकत में वही ज़ालिम थे। यानी उन्हें जहन्नम की सज़ा देकर, जहन्नम में सज़ा देकर, जहन्नम में डालकर कोई ये ना समझे कि अल्लाह ताला ने उन पर जुल्म किया। अल्लाह ताला कह रहे हैं कि हमने उन पर जुल्म नहीं किया, दर हकीकत में वही ज़ालिम थे। और ख़ास तौर पे कुरान में जब जो सो जहन्नम का ज़िक्र आता है, जहन्नम के अंदर जो तरह तरह के अज़ाब है
ان کا ذکر آتا ہے تو جو لوگ دشمن ہیں اسلام کے اور منافق ہے وہ لوگ کہتے ہیں کہ دیکھو بولے اللہ کو کیا پڑی ہے اپنے بندوں کو سزا دینے کی. کوئی کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اب تو بولے بہت ساڈسٹ ہے, تمہارا رب تو بولے بہت ساڈسٹ ہے, اس کو جو سو اپنے بندوں کو سزا دے کر خوشی ملتی ہے. حقیقت ایسی نہیں ہے, بلکہ اللہ تعالیٰ یہاں پر کہہ رہے ہیں کہ ہم نے انہیں ظلم نہیں کیا, وہ خود ظالم تھے. مطلب کیا ہے, بلکہ اللہ تو انسانوں پر اپنے بندوں پر اتنا شفیق ہے, اتنا رحیم ہے, اتنا غفار ہے, اتنا بخشنے والا ہے کہ اگر انسان سمندر کے برابر بھی, سمندر کا جتنا جھاگ ہے اس کے برابر بھی جرم اور گناہ کرے, آسمان و زمین کے درمیان میں جتنا خلا ہے اتنے وہ گناہ کر لے, پوری زندگی وہ گناہ میں لت پت رہا ہو, کفر اور شرک میں مبتلا رہا ہو, دنیا کا کوئی ایسا گناہ نہیں ہے جو اس نے نہیں کیا ہو, لیکن اس کے باوجود اپنے مرنے سے پہلے, موت کے وقت آنے سے پہلے اور قیامت کی بڑی نشانی آنے سے پہلے اگر اس نے سچی توبہ کر لی تو اللہ تعالیٰ اس بندے سے اتنا خوش ہوتا ہے, اتنا خوش ہوتا ہے, جیسے کہ حدیثوں میں ذکر کیا گیا کہ ایک انسان جو راستے میں سفر کر رہا ہو, اس کا سواری بھی گم ہو جائے, اس کا کھانا پینا بھی گم ہو جائے, اور بعد میں جب اس کو مل جائے تو جو خوشی کے مارے جو اس کے زبان سے کلمات نکلتے ہیں, تو اس سے بھی زیادہ اللہ تعالیٰ خوش ہوتا جب اس کا ایک گناہگار بندہ اس کے طرف پلٹ آتا ہے. اب یہ پلٹ آنا تو اس وقت سے پہلے ہے جب موت کی گھڑی آ جائے یا قیامت کی بڑی نشانی آ جائے. تو وہ لوگ جو انتظار کر رہے ہوتے ہیں, سوچ رہے ہوتے ہیں کہ چلو تھوڑی زندگی اور جی لیں گے, تھوڑی زندگی میں اور موج کر لیں گے, پھر بعد میں جا کر ہم جو سو توبہ کر لیں گے, تو کیا ان کو کوئی گارنٹی ہے اگلے لمحے کی کہ اگلے لمحے ہم جی سکیں گے؟ لمبی سوچ اور لمبے بڑے بڑے سالوں کی پلاننگ کرنے والوں کو سوچنا چاہیے کہ اگلے لمحے کا کسی کو کچھ پتا نہیں ہے. آج اور ابھی اگر انسان سچی توبہ کر لے تو اللہ تعالیٰ اس کے پچھلے تمام گناہوں کو معاف کرتا ہے. اور جب انسان گناہوں سے توبہ کر لے, پھر اس کے بعد اللہ کے دین پر, اللہ کی مرضی کے مطابق اپنی زندگی گزارنے لگے, تو پھر اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دے گا. اور اگر غفلت میں ہی رہا اور اس پر موت آ گئی تو پھر یقیناً اس انسان نے اپنے نفس پر ظلم کیا. وہ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر انسانوں کو جو سو جنت کے لیے بنایا تھا. آدم علیہ السلام کو جنت میں رکھا تھا, جنت میں ان کو پیدا کیا, جنت میں ان کو رکھا, ان کی بیوی کو رکھا, اور کہا کہ تم دونوں یہاں پر رہو, اطمینان کے ساتھ بافراغت رہو, جہاں سے چاہو کھاؤ پیو, سوا اس درخت کے قریب نہیں جانا. پھر کہا کہ دیکھو شیطان تم کو بہکا نہ دے, لیکن وہ بہرحال شیطان کے بہکاوے میں آ گئے اور اللہ کی نافرمانی کی. تو اللہ تعالیٰ نے ان کو سزا کے طور پر زمین پر بھیجا اور کہا کہ پہلے میں نے تمہیں جنت تحفے کے طور پر دیا تھا, اب تم کو حاصل کرنا پڑے گا. تو ہر بنی آدم جو ہے اس کی حقیقت, اس کو جنت کے لیے اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا تھا, اس کے جسم کو جنت کے لیے بنایا تھا. لیکن جب انسان کفر اور شرک کرتا ہے اور اپنے گناہوں کی وجہ سے جہنمی ہوتا ہے, جہنم کا مستحق ہو رہا ہوتا ہے, تو وہ اپنے نفس پر خود ظلم کر رہا ہوتا ہے کہ اس نے اپنے نفس کو جہنم کا مستحق بنا لیا. تو اسی لیے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ان پر ظلم نہیں کیا بلکہ وہ خود ظالم تھے. وہ نادو, اور وہ پکاریں گے, یا مالکو, اے مالک, یعنی جو جہنم کا جو داروغہ ہے اس کا نام ہے مالک. تو جہنمی جہنم کے اندر پکاریں گے, یا مالکو, اے مالک, لیقضی علینا ربک, فیصلہ کر دے ہمارے اوپر ہمارا تیرا رب. خالا, وہ کہے گا, انکم ماکثون, بے شک تم تو ہمیشہ رہنے والے ہو. یعنی جہنم میں جہنمی جب جل رہے ہوں گے, پریشان ہو رہے ہوں گے, تو جہنم کا جو داروغہ ہے مالک جس کا نام ہے, اس کو پکار کے کہیں گے, اے مالک, تیرا رب ہمارا فیصلہ ہی کر دے, یعنی ہم پر موت کو ہی لے آ دے تاکہ ہم جو سو اس عذاب سے چھٹکارا پائیں. تو وہاں سے آگے سے جواب دے گا مالک کہ نہیں, بولے تم تو اس میں ہمیشہ رہنے والے ہو. مطلب کیا ہے کہ جہنمی جہنم میں جب جہنم کے عذاب سے تنگ آ جائیں گے, پریشان ہو جائیں گے, تو اس وقت میں مالک کو چلا کر کہیں گے کہ تم دعا کرو, اپنے رب سے کہو کہ ہم کو موت ہی دے دے, تاکہ شاید وہ امید کرتے ہیں کہ اس سے ہم کو اس جہنم سے نجات ملے گی. لیکن وہاں سے آگے سے فرشتہ کہے گا کہ نہیں, بولے تم
तुम को तो उसमें हमेशा रहना पड़ेगा। बल्कि जो जहन्नम और जन्नत में जन्नती चले जाएंगे और जहन्नम में जहन्नमी चले जाएंगे, उसके बाद जब जहन्नमियों को, जब जहन्नम के अजाब में वो जल रहे होंगे, परेशान हो रहे होंगे, तो उनको एक उम्मीद की किरण नजर आने लगेगी। वो समझेंगे कि जिस तरीके से हम दुनिया में जिंदगी गुजार रहे थे, एक वक्त आया दुनिया में हमको मौत आ गई और हम दुनिया से निकल गए और दुनिया से हमको निकल आए। तो इसी तरीके से चलो, अब जहन्नम में तो जल रहे हैं, लेकिन एक वक्त आएगा हम यहाँ से भी मर जाएंगे और उसके बाद हमको नजात मिलेगी। जब उनको एक उम्मीद नजर आ रही होगी, उस वक्त में अल्लाह ताला के तरफ से एक ऐलान होगा, ए जन्नतियों, तुम्हारे लिए जन्नत हमेशा के लिए जन्नत है, अब इसमें से निकलना नहीं है और तुम पर कोई मौत आने वाली नहीं है। फिर जहन्नमियों की तरफ मुखातिब होकर कहा जाएगा, ए जहन्नमियों, तुम्हारे लिए जहन्नम हमेशा हमेशा के लिए है, अब इसमें तुम पर कोई कभी मौत नहीं आएगी। और जन्नत और जहन्नम के दरमियान में एक दीवार के ऊपर मौत को लाया जाएगा, एक मेंढे के शक्ल में, यानी एक बकरा या मेंढे के शक्ल में मौत को लाया जाएगा और उसको जन्नत और जहन्नम के दरमियान में उसको ज़िबाह कर दिया जाएगा, यानी मौत को भी मौत आ जाएगी। उस वक्त में सबसे ज्यादा नदामत और अफसोस होगा जहन्नमियों को, क्योंकि अब वो जो एक उनको उम्मीद की किरण नजर आ रही थी कि चलो जब मौत आएगी तो इससे नजात मिलेगी, वो उम्मीद भी खत्म हो जाएगी। तो इसी तरीके से यहाँ पर भी कहा जा रहा, जब जहन्नमी चीखेंगे, चिल्लाएंगे और कहेंगे तुम्हारा रब जो सो हमारा फैसला ही कर दे, यानी हम पर मौत लाए, तो मालिक कहेगा कि नहीं, तुम तो इसमें हमेशा रहने वाले हो। लक़द जीनाकुम, तहकीक हम आए थे तुम्हारे पास, बिल हक़, हक़ के साथ, वलाकिन्ना अक्सरकुम, और लेकिन तुम में से अक्सर लिल हक़ कारिहून, हक़ के बारे में तुम नापसंद करते थे। अब ये फरिश्ते कहेंगे या अल्लाह के तरफ से कहा जाएगा कि हम तो तुम्हारे पास हक़ को लेकर आए थे, लेकिन तुम में से अक्सर जो है हक़ को नापसंद करते थे। यानी तुम्हारे पास अंबिया और रसूल आए थे, दीन की तबलीग करते हुए तुमको बताए थे कि एक अल्लाह की इबादत करो, उसके साथ किसी को शरीक मत करो और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत और फर्मा बरदारी करो, लेकिन लोगों ने उसको हंसी मजाक में ले लिया था। नबी के बाद जो आखिरी नबी आकर चले गए, तो अब तो कोई नबी आने वाला नहीं है, लेकिन कुछ अल्लाह के नेक बंदों ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को, अल्लाह के फरमान को जो कुरान और हदीस में महफूज है, उसको लोगों के दरमियान में बयान किया था। आज हम में से कितने मुसलमान हैं जो नाम निहात मुसलमान हैं, लेकिन शिर्क में मुब्तला है, बिदात में मुब्तला है। जब उनको कोई आकर कहता है कि अल्लाह के बंदो ये शिर्क है, ये कुफ्र है, इससे बाज आ जाओ, ये बिदात है, इससे बच जाओ, तो लोग कहते हैं कि अच्छा तुमको पता चला, हमारे बड़ों को पता नहीं था क्या? हमारे मुल्कों में कोई आलिम नहीं है क्या? ये सब कुछ बेवकूफ़ है। इस तरीके से हीले बहाने करते हैं और अपने बाप दादा के तरीक़े को पसंद करते हैं, जो अपने अतराफ़ में जो तरीक़ा देख रहे हैं उसको पसंद करते हैं। तो फिर उनके बारे में उनको यही कुछ कहा जाएगा कि तुम्हारे पास हक तो आया था, लेकिन तुम हक को नापसंद करते थे। तो दुनिया में जो लोग तकब्बुर करते हुए, गुरूर करते हुए, ये अगर मगर करते हुए जो हक को कबूल नहीं करते हैं, तो उनको डर जाना चाहिए कि कल क़यामत में जब उन्हें सज़ा मिल रही होगी और सज़ा पाते हुए जब चीखेंगे, चिल्लाएंगे, तो उनके सामने कहा जाएगा कि तुम्हारे पास हक तो आया था, लेकिन तुमने उसको इनकार कर दिया था। अबरमो, क्या उन्होंने इरादा कर लिया है, अमरन किसी काम का, फ़इन्ना मुबरिमून, तो यकीनन हमने भी ठान लिया है, हमने भी इरादा कर लिया है। अम यहस अम यस अम यह सबूना, क्या वो गुमान करते हैं, अन ला नस्मऊ, कि हम नहीं सुनते, सिर्रहुम, उनकी पोशीदा बातों को, व नजवाहुम, और उनकी आहिस्ता गुफ्तगी को, बला, क्यों नहीं, व रुसुलना, और हमारे फरिश्ते, लदैहिम, उनके पास, यक्तुबून, वो लिख रहे हैं। यानी क्या वो गुमान करते हैं कि हम नहीं सुन रहे हैं उनकी आहिस्ता गुफ्तगू, जो वसवसे या आहिस्ता आहिस्ता जो बात करते हैं वो, और जो यानी उनके दिलों की पोशीदा बातें, और वो जो आहिस्ता बात करते हैं वो, बल्कि क्यों नहीं, हम सुन भी रहे हैं और हमारे फरिश्ते उसको लिख भी रहे हैं। यानी मुशरिक और कुफार ये गुमान करते हैं कि अल्लाह ताला जो सो लोगों के दिलों के वसवसे जो है, दिलों में जो ख्वाहिशात उठती हैं, जो दिलों के इरादे हैं, उसको क्या नहीं जानता है?
تو اللہ ताला कह रहे हैं कि हम ज़रूर बज़रूर ना सिर्फ तुम्हारे वसवसों को सुनते हैं और ये कि तो तुम आहिस्ता बातें करते हो उसको सुनते हैं, बल्कि हमारे तरफ से जो फरिश्तों को हमने मुकर्रर करके रखा है, किरामन कातिबीन जिसको कहा जाता है, वो इंसान के हर हर अमल को लिख रहे होते हैं। तो बहरहाल जो इंसान इस गफलत में है कि हमारे बहुत सारे अमाल तो अल्लाह देख ही नहीं रहा है, और हमारे जो हम ज़बानों से कहते हैं जो अल्लाह ताला उसको नहीं सुन रहा है, ये बहुत बड़ी गफलत है। ना सिर्फ ये कि अल्लाह ताला सुन रहा है और देख रहा है, बल्कि अल्लाह ताला ने फरिश्तों को मुकर्रर करके रखा है जो इंसान के हर हर अमल को लिख रहे होते हैं। और कल क़यामत में इनके अलावा खुद इंसान के अपने आज़ा अपने खिलाफ गवाही देंगे। जब इंसान कल क़यामत में मुकर जाएगा अपने गुनाहों से, गलतियों से, और कहेगा कि या अल्लाह मैंने तेरे साथ शिर्क किया ही नहीं, या अल्लाह मैंने तेरे साथ कुफ्र किया ही नहीं, तो अल्लाह ताला फिर इंसान के मुंह पर मोहर लगा देगा। फिर उसके उसके जो सो आँख और उसके हाथ और उसके कान और उसके जिस्म के आज़ा और उसके जिस्म की चमड़ी उसके खिलाफ गवाही देगी। तो इस तरीके से बहरहाल अल्लाह ने ये इंतज़ाम कर रखा है कि इंसान के जो भी आमाल है, अच्छे हो या बुरे हो, सब लिखे जा रहे हैं, सब रिकॉर्ड किए जा रहे हैं। जैसे कि कुरान में अल्लाह ताला ने कहा ना, फमन यामल मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरा वमन यामल मिस्काल ज़र्रतिन शर्रन यरा। जिस किसी ने ज़र्रे के बराबर भी कोई खैर का काम किया होगा, तो कल क़यामत में उसे अपने नामे आमाल में मौजूद पाएगा। और जिस किसी ने ज़र्रे के बराबर भी कोई शर का काम किया होगा, तो कल अपने नामे आमाल में उसको भी मौजूद पाएगा। हम इस पर ईमान नहीं रखते हैं। अफ़सोस है कि आज हम जो सो कितने ही ऐसे गुनाह हैं, कितनी ही ऐसे गलतियां हैं जिसको हम मामूली समझते हैं और कर बैठते हैं और उसके तरफ तवज्जो भी नहीं देते हैं। और जैसे कि कहावत भी है, ज़र्रा ज़र्रा मिलकर पहाड़ बन जाता है, खतरा खतरा मिलकर दरिया बन जाता है। तो अंदाज़ा नहीं करते हम, ये छोटी छोटी गुनाह और गलतियां जो गफलत कर रहे हैं हम, वो हमारे लिए कितनी बड़ी हलाकत का ज़रिया बन सकता है। यानी किसी को गाली दे दिया, किसी की चुगली कर दिया, किसी की ग़ीबत कर दिया, कहीं पर झूठ बोल दिया, कहीं पर धोखा दे दिया, ये वो गुनाह है जो इंसान हुकूक़ल इबाद जिसमें कहा जाता, उसमें इंसान जो सो गफलत कर रहा होता है। तो इसमें अल्लाह ताला उस वक्त तक माफ़ नहीं करेगा जब तक कि जिसके साथ ये गुनाह किए गए थे वो ना माफ़ कर दे। और कल क़यामत में माफ़ी तो नहीं होगी, सिर्फ एक सूरत होगी, वो ये कि इंसान के नेक आमाल को उसको देकर अपनी जो सो जान छुड़ानी पड़ेगी। तो जहाँ पर नेकियों की कमी होगी और फिर पता चला कि लोग मुतालिबे करने वाले हैं और उन लोगों के अंदर अल्लाह ताला हमारी नेकियों को बाँट दे, तो फिर हमारा हाल क्या बनेगा। फिर उसी तरीके से बहुत सारी ऐसी नेकियां होती हैं, छोटी छोटी नेकियां, जिसको हम छोटी समझकर, हकीर समझकर छोड़ रहे होते हैं, गफलत कर रहे होते हैं। हालांकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, किसी भी नेकी को छोटी मत समझो, उसको कर गुजरो। और क्या कहा कि मिसाल के तौर पर एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान भाई को मुस्कुरा कर देखना, कहा कि यह सदका है। रास्ते के अंदर कोई तकलीफ देने वाली चीज़ है, उसको अगर आपने हटा दिया तो ये एक सदका है। मतलब क्या है कि उस पर अजर मिलेगा। कोई गुमराही में है, कोई रहनुमाई, उसको रहनुमाई कर दे, उस पर अजर मिलेगा। कोई जो सो कोई मशवरा चाहता है, उसको सही मशवरा दे दें, इस पर अजर मिलेगा। किसी की माली मदद कर दें, इस पर अजर मिलेगा। किसी को सही मशवरा दे दें, इस पर अजर मिलेगा। फिर इसके अलावा जो फ़राइज़ है, जो अल्लाह ताला ने हम पर फ़र्ज़ किया है, उसमें सबसे पहले आता है नमाज। जो इंसान नमाज़ों की फ़राइज़ की जो पाबंदी करता है, फिर फ़राइज़ के बाद नवाफिल जो है उसकी भी इबादत उनको भी करता है। फिर उसी तरीके से रमज़ान के रोज़े हैं, ज़कात है और हज है, ये इस तरीके के जो फ़राइज़ बुनियादी अरकान हैं उस पर अमल करे, फिर नवाफिल पर अमल करे। तो इंसान जब छोटे छोटे अमाल करता है तो वो उसके लिए बख्शिश का ज़रिया बन सकते हैं। और उसी तरीके से छोटे छोटे गुनाहों से अगर इंसान बचता रहा, तो फिर आगे जाकर उसके लिए कल क़यामत में आसानी हो जाएगी। तो बहरहाल लोगों को चाहिए कि अपनी अपने आमाल को दुरुस्त कर लें और किसी भी छोट बुराई को छोटी ना समझें और उससे बचते रहें, और कोई भी नेकी को छोटी ना समझे, और अगर मौका मिलता है तो छोटी से छोटी नेकी को भी कर जाएं, क्योंकि पता चला कि वही छोटी नेकियां कल क़यामत में हमारी नजात का जरिया बन सकती हैं और हमारे लिए जरिए नजात बन सकता है। तो यहीं पर रुकते हैं। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानका अल्लाहुम्मा बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
جی کوئی سوال کرنا چاہ رہے ہیں؟ کسی نے ہینڈ ریس کیا ہے تو وقت 1 منٹ تقریباً باقی ہے، کر سکتے ہیں. جی عزیزہ. السلام علیکم یوسف انکل. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی یوسف انکل میرے کو ایکچولی کوشچن تھا اوکے لائک اباؤٹ حلال اینڈ حرام. جی. سو ایکچولی آئی اسٹارٹیڈ وتھ مائی ہاسپٹل روٹیشنس اینڈ وہاں پہ جو کینٹین میں لائک عرب اسٹوڈینٹس دے وینٹ اینڈ دے ور لائک کینٹین میں چکن اچھا تھا دس اینڈ دیٹ سو دے ور جسٹ ہیونگ اے ڈسکشن سو آئی واز جسٹ کیوریس اینڈ دین میں اچھا ان سے وقت پوچھی ختم ہو کہ رہا ہے. اگر آپ کی سوال نہیں پوری ہو سکی تو مجھ کو میسج کیجیے گا، کل انشاءاللہ اس کو جواب دے سکتے ہیں. کنٹینیو کیجیے. ہاں تو وہ لوگ ڈسکس کر رہے تھے کہ تو ہم لوگ ان سے پوچھے کہ وہ حلال ہے کیا. تو دے ول لائک ہم تو بسم اللہ بول کر کھا لیتے تو ہمیں پتا نہیں کہ وہ حلال ہے یا نہیں. اینڈ دین میں اور میری دوست وی جسٹ گیو دیم اے لک کہ آپ لوگ عرب رہتے ہوئے ایسی بات بول رہے. سو دیٹ واز کائنڈ آف شاکنگ. تو اس کے بعد وہ لوگ بول رہے تھے کہ نہیں ایکچولی قرآن میں ہے نا کہ جوس کا ہم کھا سکتے ہم پہلے جوس کتاب کا میں. کھا سکتے. جی جی. تو آپ اس کو بتا سکتے کہ لائک از اٹ ایکچولی سو یا کیا ہے اس کا سین. انشاءاللہ کل اس پر ہم تھوڑا سا وقت نکال کر بات کریں گے، کیونکہ آج کا وقت بالکل ختم ہو رہا ہے. آئی گاٹ یور سوال، آئی گاٹ یور کوشچن. انشاءاللہ کل اس پر ہم بات کرنے کی کوشش کریں گے. کیا جی